बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आइए आप और हम सब मिलकर हक खतीब नाम के नौसरबाज को एक नया और दिलचस्प चैलेंज करते हैं, इसलिए कि ये अब तक हमारे किसी भी चैलेंज का जवाब नहीं दे सका। चूंकि इसका ये दावा है कि ये वली कामिल है, ये कलंदर दौरा है, इसकी शुफ शुफ में बहुत असर है, इसके उंगली के इशारे से जिन ट्रांसफर होते हैं एक शख्स से दूसरे शख्स में। एक ही चीज है दोनों में दाखिल हो। तो हमने कहा कि जनाब आप ये कहते हैं कि आप दम करते हैं अल्लाह का कलाम पढ़कर, तो आपसे दरखास्त है कि हमें कोई एक आयत सुना दीजिए, कोई एक हदीस सुना दीजिए। और पिछले कई हफ्ते के इसरार के बावजूद अब तक ये शख्स हमें कोई आयत कोई हदीस नहीं सुना सका, बल्कि इसने दावा किया कि मैं सिर्फ बिस्मिल्लाह पढ़कर दम करता हूं, और बिस्मिल्लाह भी ये ठीक तौर पर नहीं पढ़ सका। क्या पढ़ते हैं हज़रत? देखिए मैं बिस्मिल्लाह रहमान रहीम पढ़ता हूं, इसमें किसी का कोई फिर हमने इसको ये चैलेंज भी दिया कि आप हमारे मरीज ना सही लेकिन गैर जानिबदार कुछ मरीज ले आते हैं, कुछ उलमा का तयन करते हैं कि वो मरीज ले आए और आप उन मरीजों को व्हील चेयर से खड़ा कर दें। ये बदबख्त वो भी नहीं कर सका। फिर हमने कहा कि आप अपनी वीडियोस में दिखाते हैं कि आप अपने अमल और इल्म की ताकत से मरीजों की आंखों से चेहने बरामद करते हैं, मुंह से कीले निकालते हैं। तो चलिए उलमा या मशाइख का एक गैर जानिबदार पैनल कुछ ऐसे मरीज ले आता है, आप उनकी आंखों से चेहने बरामद कर दें, उनके मुंह से कीले निकाल दें। तो ये मौसूफ वो भी नहीं कर सके, बल्कि खुद ये जिस मरीजा को हमारे कैमरों के सामने लेकर आए, हमने इनसे कहा कि इसे तो आप मरीजा मानते हैं, इसकी आंख से दूसरी बार चेन बरामद कर दीजिए। तो इन्होंने हामी भर ली, लेकिन वो भी नहीं करके दिखा सके। तो अब तक कोई चैलेंज पूरा नहीं कर सके, ये कोई करामत नहीं दिखा सके। करामत तो दूर की बात है, कोई आयत भी पढ़कर नहीं सुना सके। तो आज हम इन्हें जरा एक लाइटर सा, एक हल्का फुल्का सा चैलेंज देते हैं और देखते हैं कि ये चैलेंज पूरा कर पाते हैं या नहीं। तो चैलेंज ये है जनाब कि हम हक खतीब साहब से दरखास्त करते हैं कि वो हमें भले अपने ही कैमरों के सामने से ही, लेकिन एक मर्तबा कैमरों के सामने लाइव साबुन से मुंह धोकर दिखाएं। इसलिए कि इन्होंने अपने चेहरे पर जो मेकअप थोपा होता है, इन्होंने जो लिपस्टिक मली होती है, और जो मुख्तलिफ ब्लश ऑन्स, और मैं तो जानता भी नहीं कि मेकअप की कौन कौन सी चीजें जो ये इस्तेमाल करते हैं, मस्कारे और ब्लश ऑन वगैरह। हम ये चाहते हैं कि लोगों को पता चले कि वीडियोस पर ये शख्स जैसा दिखता है दरअसल ये वैसा बिल्कुल नहीं है। ये तासुर देने की जो कोशिश की जाती है कि अल्लाह के इस वली के चेहरे पर बहुत नूर है, तो हम ये चाहते हैं कि जरा ये तासुर भी ज़ायल हो और लोगों को इसका असल चेहरा, एक असल चेहरा हमने दिखा दिया जो कि इसका मकरूह चेहरा है, लेकिन हम ये चाहते हैं कि इसका जो ज़ाहिरी चेहरा है वो भी असल चेहरा दुनिया के सामने आ जाए। तो मुझे चूंकि मौका मिला इनके सामने बैठकर इनसे गुफ्तगू करने का, तब मुझे अंदाजा हुआ कि मेकअप की कितनी तहें चढ़ा रखी है इस शख्स ने अपने चेहरे के ऊपर। इसने बाकायदा ब्लश ऑन लगा रखा है, इसने मस्कारा लगा रखा है, इसने लिपस्टिक तक लगा रखी है। आप सोचिए कि खुद को अल्लाह का वली कहने वाला दुल्हन बना फिरता है, लाखों रुपए के जोड़े जेबे तन करता है, जिस पर हर तरह की कढ़ाई करवा रखी होती है इस शख्स ने। किसी भी एतबार से अल्लाह के वलियों वाला हुलिया नहीं है इस शख्स का। लेकिन चलिए, हम कहते हैं कि आपने हमारा कोई चैलेंज पूरा नहीं किया। पाकिस्तान के अवाम आपसे दरखास्त करते हैं और मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है कि आप और हम सब मिलकर हक खतीब साहब को ये रिक्वेस्ट करते हैं कि प्लीज आप हमें कैमरे के सामने साबुन से मुंह धोकर दिखाएं, इसलिए कि हम देखना चाहते हैं कि आपके चेहरे पर वीडियोस में ये जो नूर नजर आता है ये असली नूर है या फिर ये मेकअप का कमाल है। हम सारे लोग बहुत गुनाहगार लोग हैं। हम ना तो ये दावा करते हैं कि हम अल्लाह के वली हैं, ना हम ये कहते हैं कि हम कलंदर दौरा हैं, और ना ही हम ये दावा करते हैं कि हम पर नूर है। लेकिन आप चूंकि सारे दावे करते हैं, तो आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज पाकिस्तान के अवाम बहुत रिक्वेस्ट कर रहे हैं, बहुत मिन्नत से, बहुत समाजत से आपसे दरखास्त कर रहे हैं कि आप हमें कैमरे के सामने साबुन से मुंह धोकर दिखाएं। हम देखना चाहते हैं कि आपके होंठों की जो लाली है वो किस चीज़ की मरहून मिन्नत है, आपके चेहरे पर जो ये जाली नूर दिखाई देता है इसमें मेकअप का कितना किरदार है। तो आपने बाकी चीज़ें तो नहीं मानी, उम्मीद करते हैं कि आप हमारे इस चैलेंज को पूरा ज़रूर करेंगे। तो ये लाइटर नोट पर ज़रा मैंने कहा बहुत संजीदा गुफ्तगू हो गई, अब जरा कुछ हल्की फुल्की बात करते हैं और एक हल्का फुल्का चैलेंज कि शायद यही हक खतीब साहब की और इनके चेलों की जानिब से बात पूरी कर दी जाए हमारी। लेकिन संजीदा बातें अभी बाकी हैं। इंशाअल्लाह अज़ीज़ हफ्ते की शाम 7 बजे हम हक खतीब साहब के 11 अरब रुपए के असासे पाकिस्तान के अवाम, पाकिस्तान के उलमा और पाकिस्तान के मशाइख के सामने रखेंगे। वो बदबख्त इंसान जो ये कहता है कि मैं अपने पास आने वाले तिल मिलाते हुए
تکلیف میں مبتلا مریضوں سے کچھ نہیں لیتا۔ ہم ثابت کریں گے کہ کس طرح سے موت کے منہ میں جاتے ہوئے لوگوں کو لوٹ لوٹ کر اس شخص نے 11 ارب روپے کی جائیدادیں بنائی ہیں۔ 1100 کروڑ روپے کی جائیدادوں کی مصدقہ دستاویزات میں ہفتے کی شام 7 بجے پاکستان کے عوام کے سامنے رکھوں گا، یہ میرا آپ سے وعدہ ہے۔ پھر انشاءاللہ العزیز اگلے ہفتے کے آغاز پر میں ایک اور وعدہ کرتا ہوں پاکستان کے عوام سے کہ یہ جن لوگوں کو اپنی ویڈیوز میں مریض بنا کر دکھاتا رہا، جن کے منہ سے چینیں برآمد کرتا رہا، جن کے منہ سے کیلیں برآمد کرتا رہا، آنکھ سے زنجیریں اور کیل برآمد کرتا رہا، موتی نکالتا رہا، میں ان کرداروں کو بھی پاکستان کے عوام کے سامنے لے کر آؤں گا اور وہ کردار خود بتائیں گے، چیخ چیخ کر بتائیں گے کہ یہ شخص کتنا بڑا فراڈیا ہے، کتنا بڑا دھوکے باز ہے۔ میں انہی کرداروں کے منہ سے کیلیں اور چینیں برآمد کر کے دکھاؤں گا جنہیں یہ اپنی ویڈیوز میں مریض ثابت کرتا رہا، اور وہ کردار بتائیں گے کہ کس طرح سے یہ چیزیں بدبخت خود ان کے منہ میں رکھواتا تھا اور پھر برآمد کر کے انہیں اپنی کرامت ظاہر کرتا تھا۔ تو انشاءاللہ العزیز اس ہفتے کے اختتام پر یعنی ہفتے کی شام 7 بجے اس کے 11 ارب روپے کے اثاثے، اس لیے کہ یہ کہتا رہا کہ میں لوگوں کی خدمت کرنے کا کوئی معاوضہ نہیں لیتا، تو ہمیں یہ بات ثابت کرنی پڑے گی کہ یہ کس طرح سے غریب مریضوں کو لوٹ لوٹ کر واقعتاً ارب پتی بن چکا ہے، اور اس کے اثاثے کہاں کہاں ہیں جن کو یہ نگیٹ کرتا رہا ہے، جن کا یہ رد کرتا رہا ہے۔ تو انشاءاللہ العزیز ہم پاکستان کے لوگوں کو بتائیں گے کہ اس شخص نے مذہب کو، اس شخص نے ولایت کو، اس شخص نے غریب مریضوں کو شفا کے نام پر کس طرح سے لوٹا ہے، اور اس نے کتنا بڑا دھندا بنا لیا ہے مذہب کو استعمال کرتے کرتے، ولایت کو استعمال کرتے ہوئے، ولایت کے نام کو استعمال کرتے ہوئے۔ اور بدقسمتی سے سب سے بڑے دکھ کی بات یہ ہے کہ یہ بدبخت انسان ختم نبوت کے کاز کو نقصان پہنچاتا رہا، ختم نبوت کا نام استعمال کرتے ہوئے اپنے اربوں روپے کے اثاثے بناتا رہا۔ سو ہفتے کی شام کا انتظار کیجیے گا، بہت سارے تلخ حقائق، لوگ کس طرح سے رو رہے ہیں اس شخص کی جانب سے دی جانے والی تکالیف کے بارے، اس شخص کی وجہ سے کتنے لوگوں کی جان چلی گئی، لوگ کینسر میں مبتلا ہو کر، گردوں کے امراض میں مبتلا ہو کر، مختلف عارضوں میں مبتلا ہو کر، سردی میں گرمی میں اس بدبخت کے لیے لائنوں میں لگے ہوتے ہیں، اس لیے کہ اس نے دھوکہ دہی کے ذریعے اپنا ایک امیج قائم کر رکھا ہے۔ اور بدقسمتی کی بات یہ کہ یہ اپنی جوتی کو بھی افضل قرار دیتا ہے اللہ کے پاک کلام سے اور وظائف سے جو مختلف علماء یا پیران عظام کی جانب سے لوگوں کو بتائے جاتے ہیں۔ جو طاقت اللہ کے ولی کے جوتے میں ہے، کسی نہ مولوی کے نہ پیر کے، وہ اس وظیفے میں نہیں ہے۔ تو اس حوالے سے بھی انشاءاللہ العزیز ہم احتجاج کی کال دینے جا رہے ہیں، اور پھر اس کے بعد تاریخ کا بہت جلد اعلان ہونے جا رہا ہے کہ جب ہم سب مل کر، آپ اور ہم سب انشاءاللہ العزیز اس کے اڈوں پر جائیں گے اور ایک ایک کر کے اس کے اڈے بند کروائیں گے۔ پہلی بار ہم اکٹھے ہوں گے اس کے کلر سیدہ والے اڈے کے باہر۔ آپ سب سے درخواست ہے کہ آپ سب بھی اس تحریک کا حصہ بنیے کہ جو تحریک حرمت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام پر ہے، ایسے فراڈیوں سے ختم نبوت کے کاز کو بچانے اور الگ کر کے دکھانے کی تحریک ہے۔ آپ بھی اس کا حصہ بنیے۔ saream.org saream.org وہاں آپ لاگ ان کیجئے اور آپ کو دائیں جانب ایک فارم دکھائی دے گا، اسے فل کیجئے اور اس تحریک کا حصہ بنے کہ جس میں انشاءاللہ العزیز ہم اس ملک کی خانقاہوں کی حفاظت کریں گے، اس ملک کی درگاہوں کی حفاظت کریں گے، اس ملک میں ولایت اور تصوف کے عقیدے کی حفاظت کریں گے، اور سب سے بڑھ کر عقیدہ ختم نبوت کو اس طرح کے فراڈیوں اور جال سازوں سے الگ کر کے دکھائیں گے۔ میں پھر وضاحت کر دوں کہ ہمارا اعتراض یہ نہیں ہے کہ کوئی ختم نبوت کی بات کرتا ہے، ہمارا اعتراض یہ ہے کہ کوئی شخص ختم نبوت کی بات کرتے ہوئے فراڈ اور جال سازی کا ملمہ نہ اپنے اوپر چڑھا لے۔ ہمارا اعتراض یہ ہے کہ وہ فراڈ کرتے ہوئے لوگوں